बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माली कुर्बानी। इंतखाब अज़ खुतबा जुमा हज़रत खलीफतुल मसीहुल ख़ामिस अय्यदहुल्लाहु ताला बिनस्रिल अज़ीज़। फरमूदा 3 नवंबर 2006। दुनिया में दूसरे मुसलमान भी कुर्बानियाँ करते हैं, या ये कहना चाहिए कि दूसरों के लिए अपना माल खर्च करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं। लोगों की हमदर्दी और उनकी मदद के लिए उन्होंने इदारे भी खोले हुए हैं। ईसाइयों ने, यहूदियों ने और दूसरे मज़हब वालों ने बड़ी बड़ी तंजीमें बनाई हुई हैं जहां वो गरीबों की मदद करते हैं और बहुत करते हैं, लेकिन इस सब खिदमत और हमदर्दी के पीछे वो जज्बा नहीं है कि खुदा की रज़ा हासिल करनी है। अल्लाह ताला का हुक्म है, इसलिए ये सब खिदमत करनी है। आर्जी तौर पर मुतासिर होकर किसी चैरिटी में मदद तो कर देंगे, लेकिन ये जज्बा नहीं कि अल्लाह का हुक्म है इसलिए मदद करनी है, या अल्लाह के नाम को दुनिया में फैलाने के लिए ख़र्च करना है। अल्लाह की मखलूक की खिदमत अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए करनी है। बाज़ लोग दौलत भी ऐसे ज़राए से कमाते हैं जो किसी लिहाज से भी जायज़ नहीं है। इनके दौलत कमाने के ज़रिए नाजायज़ ज़रिए होते हैं, लेकिन अपनी कंपनियों के बजट में चैरिटी के लिए भी कुछ रकम मुख्तस कर देते हैं ताकि हुकूमत के टैक्सों से छूट मिल जाए। तो ये सब कुर्बानियाँ जो की जा रही होती हैं, या इनके ख़्याल में जो कुर्बानियाँ की जा रही होती हैं, ये आर्जी और सतही और अक्सर औक़ात दुनिया दिखावे के लिए भी होती हैं। लेकिन एक अहमदी की जो कुर्बानी है और जो होनी चाहिए, इसका मकसद जैसा कि मैंने कहा अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करना है और अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करना है। और इसलिए है कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि ये करो। अल्लाह ताला ने एक मोमिन की ये ज़िम्मेदारी करार दी है कि वो बनी नौ इंसान की खिदमत करे, और अगर माली कुर्बानी कर रहा है तो वो भी जायज़ ज़राए से कमाई हुई आमद से करे। अल्लाह ताला फरमाता है, वमा तुनफ़िकू मिन खैरिन फ़लिअन्फ़ुसिकुम, यानी जो कुछ भी तुम अपने अच्छे माल में से खर्च करते हो वो तुम्हें फ़ायदा देगा, वो तुम्हारे फ़ायदा के लिए है। अल्लाह ताला ने खैर का लफ्ज़ इस्तेमाल करके हमें ये तवज्जो दिला दी है कि तुम जो माली कुर्बानियाँ करो, एक तो ये कि मेहनत से और जायज़ ज़राए से कमाए हुए माल में से करो। ये नहीं कि शराब की दुकानों पर काम करके या सूअर बेचने वाली दुकानों पर काम करके या फिर कोई ऐसा काम करके जो गैर कानूनी हो, पैसा कमा कर इस पर चंदा दे दो, या जिस तरह नाजायज़ मुनाफा खोर करते हैं कि नाजायज़ पैसा कमा कर थोड़ी सी रकम गरीबों पर खर्च कर दी, या हज कर लिया और समझ लिया कि पैसा पाक हो गया। अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे ऐसा पैसा नहीं चाहिए। अल्लाह की राह में जो तुम खर्च करो इसमें खैर होनी चाहिए, वो जायज़ होना चाहिए, और फिर तुम जो ये जायज़ पैसा कमा रहे हो इस पर चंदा भी अपनी हैसियत के मुताबिक ही दो। ये नहीं कि आमद तो ₹1,00,000 है और चंदा ₹10 दे दिया और समझ लिया कि मैंने कुर्बानी का हक़ अदा कर दिया। अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझे रकम की ज़रूरत नहीं है, मैं गनी हूँ। इस कुर्बानी के ज़रिए से मैं तुम्हें आज़मा रहा हूँ, क्योंकि ये सब तुम्हारे ही फ़ायदे के लिए है। बस ये जो फरमाया फ़लिअन्फ़ुसिकुम, कुर्बानी करते हुए ये फ़िक्रा तुम्हारे जहन में रहना चाहिए, और जब ये सोच होगी तो अपने आप को खुशकिस्मत समझो कि तुम उस हुक्म पर चल रहे हो कि वमा तुनफ़िकूना इल्ला इब्तिगाअ वजहिल्लाह, कि तुम अल्लाह की रज़ा के सिवा कुछ खर्च नहीं करते, और जो अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करता है इसके बारे में फ़रमाया युवफ़्फ़ा इलैकुम, वो भरपूर तरीके से तुम्हें लौटाया जाएगा। अल्लाह ताला उधार नहीं रखता। तुम्हारी भलाई के लिए तुमसे कर्ज मांगता है तो 700 गुना करके तुम्हें वापस लौटाता है। लेकिन याद रखो कि अल्लाह ताला से कुछ छुपाया नहीं जा सकता, वो हर चीज़ का इल्म रखता है। पाक माल होगा, उसकी रज़ा के हासिल करने के लिए होगा तो बढ़ा कर लौटाया जाएगा। नाजायज़ माल और धोखे से
یا غلط طریقے سے کمائے ہوئے مال کی اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں، وہ اس کو قبول نہیں کرے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا احمدیوں پر بڑا احسان ہے کہ ہر احمدی مالی قربانی کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کرتا ہے، اور اس کا نیک ذرائع سے ہی کمایا ہوا مال ہوتا ہے۔ بعض دفعہ بعض لوگ غلط فہمی میں بعض کام کر جاتے ہیں، لیکن عموماً نیک مال کی اور قربانی کی قبولیت کی تصدیق بھی فوراً ہو جاتی ہے۔ میں جانتا ہوں بعض ذمہ دار ہیں، وہ اپنا چندہ عام بھی دیتے ہیں اور پوری شرح سے، بلکہ شاید زائد دیر دیتے ہیں، کیونکہ پہلے بجٹ لکھوا دیتے ہیں۔ تحریک جدید وغیرہ میں بھی اس امید پر بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں کہ فصل یا باغ کی آمد ہو جائے گی، اور بظاہر ایسی آمد والی فصل نہیں ہوتی، لیکن اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے۔ وہ اپنے وعدے بڑھا کر لکھوا رہے ہوتے ہیں، اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ احمدی ذمہ دار کی فصل ساتھ والے ہمسایوں سے بہت اچھی ہوتی ہے، بہت بہتر ہوتی ہے۔ مجھے کئی ذمہ داروں نے اپنے واقعات سنائے ہیں۔ غیر آ کر پوچھتے ہیں کہ تمہاری فصل بظاہر ہمارے جیسی تھی، کیا وجہ ہے کہ ایسی اچھی نکل آئی ہے؟ تو احمدی ذمہ دار کا یہی جواب ہوتا ہے، کیونکہ اس میں اللہ کا حصہ ہے، اس لیے بہتر نکل آئی ہے۔ اس لیے ہم اللہ تعالیٰ کی راہ میں جو خرچ کر رہے ہیں، وہ اپنے وعدے کے مطابق اسے بہتر کر کے ہمیں لوٹا رہا ہے۔ اسی طرح کاروبار میں اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے۔ جو چندہ دینے والے ہیں، ان کے کاروباروں میں بہت برکت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو یہ نمونے ہمیں دکھاتا ہے، تو یہ دکھا کر اپنے بندوں کے ایمانوں کو مضبوط کرتا ہے، اور اس یقین پر قائم کرتا ہے کہ یہاں جو اس طرح انعامات ہو رہے ہیں، تو اگلے جہان کے بارے میں جو انعامات کی نوید سنائی ہے، وہ بھی غلط نہیں ہے، وہ بھی یقیناً سچی ہے۔ آج پرانے احمدی خاندانوں میں سے بہت سے اس بات کے گواہ ہیں کہ ان کے باپ دادا نے جو قربانیاں دی تھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی اولادوں کو کتنا نوازا ہے۔ بعض بزرگوں کی قربانیاں تو پھلوں سے اس قدر لدی ہوئی ہیں کہ اولادوں کے لیے انہیں سنبھالنا مشکل ہے۔ جن کو اس بات کا پتہ ہے یا ادراک ہے کہ یہ فضل ان قربانیوں کا نتیجہ ہیں، وہ پھر اللہ تعالیٰ سے سودا کرتے ہیں اور بڑھ چڑھ کر مالی قربانی پیش کرتے ہیں۔ تو یہ ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ سودے کہ وہ 700 گنا بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھا دیتا ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوت قدسیہ سے جو انقلاب آیا، اور صحابہ نے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے جان مال کی جو قربانیاں کیں، وہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام صادق کی جماعت میں بھی نظر آتی ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی جب ضرورت پڑی، کسی نے اپنے بیٹے کے کفن کی رقم چندے میں بھیج دی، کسی نے اپنی پس انداز کی ہوئی تمام رقم دینی ضروریات کے لیے چندے میں دے دی، کسی نے اپنی تمام آمد اللہ تعالیٰ کے مسیح کے قدموں میں لا کر ڈال دی، یہاں تک کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو کہنا پڑا کہ بس آپ لوگ بہت قربانیاں کر چکے، کافی ہیں، مزید کی ضرورت نہیں۔ پھر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے بعد خلفاء کی طرف سے جب بھی کوئی تحریک ہوئی، افراد جماعت نے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے مالی قربانیوں کے اعلیٰ معیار قائم کیے۔ میں ایک بات کی طرف توجہ دلانی چاہتا ہوں۔ حضرت خلیفۃ المسیح الثانی مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب تحریک جدید کا آغاز فرمایا، تو اس وقت بھی اور اس کے بعد بھی مختلف سالوں میں اس تحریک جدید کے بارے میں جماعت کی رہنمائی فرماتے رہے کہ اس کے کیا مقاصد ہیں اور کس طرح ہم ان مقاصد کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس وقت شروع میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جماعت کے سامنے 19 مطالبات رکھے، اور پھر بعد میں مزید بھی رکھے۔ یہ تمام مطالبات ایسے ہیں جو تربیت اور روحانی ترقی اور قربانی کے معیار بڑھانے کے لیے بہت ضروری ہیں، اور آج بھی اہم ہیں۔ جماعتوں کو اس طرف بھی توجہ دینی چاہیے۔ آواز بشارت محمود۔